अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। तो पिछले लेक्चर में हमने बात की थी लिविंग वर्ल्ड इन स्पेस की, यानी लाइफ ऑन अर्थ। और आज हम डिस्कस करने लगे हैं लिविंग वर्ल्ड इन टाइम्स। तो लिविंग वर्ल्ड से मुराद जो है वो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, यानी जिंदा जानदार हैं। और इन टाइम्स से मतलब हम ले रहे हैं ज़मीन पर जब से ज़िंदगी थी उस वक्त से लेकर आज तक का जितना टाइम गुजरा हुआ है। तो यानी कि हम बात करने लगे एज ऑफ ऑर्गेनिजम्स की। जिंदा जानदारों की एज का मतलब हम ये लेंगे कि जब से जमीन पर लाइफ स्टार्ट हुई है उस वक्त से लेकर आज तक कौन कौन से जानदारों की अकसाम जमीन पर आती रही हैं और कौन से जानदार खत्म हो गए हैं और कौन सी नई अकसाम कब से स्टार्ट हुई है। तो एज ऑफ ऑर्गेनिजम्स से हम ये मुराद ले रहे हैं। तो यहाँ फर्स्ट लाइन है कि डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स वर फाउंड एंड डोमिनेटेड ड्यूरिंग डिफरेंट पीरियड्स ऑफ द जियोलॉजिकल टाइम चार्ट। तो इसका मतलब ये है कि जमीन पर जितना वक्त गुजर चुका है जब से ऑर्गेनिज्म स्टार्ट हुए हैं, तो उस वक्त से लेकर आज तक का जो टाइम है इसको डिफरेंट पीरियड्स में डिवाइड करके एक चार्ट बना लिया जाता है जिसे जियोलॉजिकल टाइम चार्ट कहते हैं। तो इस जियोलॉजिकल टाइम चार्ट में मीन्स के जो जितने दौर गुजर चुके हैं ज़मीन पर, तो मुख्तलिफ ज़माने गुजर चुके हैं, तो उस वक्त यहाँ बात हो रही है कि डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो बने, फॉर्म्ड यानी पैदा हुए या बने, एंड डोमिनेटेड यानी गालिब रहे थे। यानी जानदारों की कई अकसाम है जो पास्ट के किसी ज़माने में पैदा हुए थे और अपने दौर में वो ज़मीन पर गालिब थे ड्यूरिंग डिफरेंट पीरियड्स ऑफ द जियोलॉजिकल टाइम चार्ट। तो ज़मीन पर जो मुख्तलिफ दौर गुजर चुके हैं उस दौर में यानी मुख्तलिफ ऑर्गेनिजम्स जो थे वो ज़मीन पर पैदा भी हुए और गालिब रहे हैं। नेक्स्ट वन है स्टडी ऑफ फॉसल्स। तो फॉसल्स देखें, ये एक बेहतरीन जरिया है पास्ट ऑर्गेनिजम्स को स्टडी करने का। और फॉसल्स होते क्या हैं? फॉसल्स आर डेड रिमेन्स ऑफ द पास्ट ऑर्गेनिजम्स, यानी जो पिछले दौर में पास्ट में जानदार इस जमीन पर मौजूद थे, तो उन ऑर्गेनिजम्स के अगर कोई रिमेन्स मौजूद हैं, रिमेन्स से मतलब ये है कि या तो उनके कोई खाल के टुकड़े हैं या हड्डियां हैं या बाल हैं या पंजे का निशान है या एनिमल या कोई भी ऑर्गेनिज्म है कहीं बैठा था तो उसकी बॉडी का निशान उस जगह के ऊपर प्रिंट हो गया है, छप गया है और आज भी वो निशान मौजूद है, तो यानी किसी भी किस्म का कोई निशान है या बॉडी का कोई डेड पार्ट है तो उसे हम क्या कहते हैं? फॉसल कहते हैं। तो हर वो निशान या निशानात को हम इम्प्रिंट्स कहेंगे और डेड रिमेन्स कहेंगे बॉडी के जो डेड पार्ट्स हैं जो आज भी अगर पास्ट एनिमल्स के ऑर्गेनिजम्स के मौजूद हैं तो इन्हें फॉसल्स कहा जाता है। So the discovery and study of the fossils provides evidences about the existence of these organisms. देखिए फॉसल्स की जो दरियाफ्त है और फॉसल्स का जो वजूद है वो इस बात का सबूत है कि ये वाले जानदार कभी जमीन पर जिंदा सलामत मौजूद थे और आज ये नहीं है। तो फॉसल्स की मौजूदगी का सिर्फ हम ये ही मतलब ले सकते हैं कि ये वाले जानदार यानी कभी इस जमीन पर मौजूद थे। तो उन ऑर्गेनिजम्स के बारे में कोई भी स्टडी है, कोई भी मालूमात है, वो इन्हीं फॉसल्स से हासिल की जाती है। नेक्स्ट पॉइंट है फॉर्मेशन ऑफ ए टाइम सीक्वेंस। द स्टडी ऑफ फॉसल्स allows biologists to place organisms in time sequence। देखिए टाइम सीक्वेंस से मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि देखिए पास्ट की जो हमें फॉसल्स मिलते हैं तो ऐसा तो नहीं कि वो सारे के सारे जानदार जो थे उनकी बराबर एज थी या वो एक ही दौर में मौजूद थे। लेकिन जिस तरह आप देखते हैं कि आजकल कोई जानदारों की अकसाम जो हैं वो किसी वक्त में पैदा हुई हैं और कोई जानदारों की अकसाम उनके बाद की हैं। तो जो फॉसल्स मिलते हैं पास्ट ऑर्गेनिजम्स के, तो पास्ट लाइफ का भी तो ऐसा ही होगा कि जो पिछले ज़माने में कोई जानदार ऐसा होगा कि बहुत ज़्यादा जो है दूर के पीरियड में या ज्यादा जो है पिछले जमाने में पैदा हुए होंगे और कुछ जो है नियर पास्ट में जमीन पर पैदा हुए होंगे। तो टाइम सीक्वेंस से मतलब हम ये लेते हैं कि देखिए एक कोई चट्टान है
تو ایک چٹان جو ہوتی ہے نا پتھر کی، اس کے اوپر اگر مٹی وغیرہ کی لیئرز جو ہے، نئی لیئرز جمتی چلی جاتی ہیں اور وہ چٹان کا سائز جو ہے وہ بڑھتا چلا جاتا ہے. تو اگر کوئی بھی چیز جو چٹان کی ایک لیئر کے اوپر موجود تھی، جب اس راک کے اوپر نئی لیئرز بنی ہے تو دیکھیں وہ چیز جو ہوگی وہ اس پچھلی لیئر کے اندر دب گئی ہوگی. تو اسی طرح جو فوسلز ہمیں چٹانوں کی لیئرز میں سے ملتے ہیں. دیکھیں جو اگر ایک چٹان کو کھودنا سٹارٹ کرتے ہیں اور ایک لیئر میں سے کوئی فوسلز ملتے ہیں، کوئی فوسلز مطلب کوئی پچھلے آرگینزمز کے باقیات ایک لیئر میں سے ملتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ والے جاندار ایک ہی دور میں موجود تھے. اور اگر کوئی فوسل جو ہے وہ ڈیپر لیئر سے ملتے ہیں، مطلب کسی چٹان کو اور زیادہ نیچے کھودنے سے کوئی فوسلز ملتے ہیں، تو اس کا مطلب وہ والے جاندار جو تھے یہ اوپر والی لیئر کے جانداروں سے زیادہ پاسٹ کے ہیں، زیادہ پہلے کے ہیں، تو ان کی یعنی ایج جو ہے وہ زیادہ ہے. تو اس طرح ایک ٹائم سیکوینس بنائی جاتی ہے ان لیئرز کی تعداد کو دیکھ کر. The fossils of these organisms are present in layers. یعنی یہ جو فوسلز ہیں یہ چٹان کی لیئرز میں موجود ہوتے ہیں. ان راک when a geological time passed، جب ایک زمینی وقت جو ہے وہ گزر جاتا ہے، نیو لیئر آف سیڈیمنٹس پر فارمڈ، یعنی چٹان کی ایک نئی تہ بن جاتی ہے. اب جیسے ہی ایک وقت گزر گیا اور چٹان کی نئی تہ بن گئی، تو جو پرانی تہ تھی وہ کہاں چلی گئی؟ وہ ڈیپر چلی گئی، مطلب نیچے چلی گئی. اور اگر ایک اور لیئر بن جائے گی تو پھر اب یہ والی جو لیئر تھی یہ ڈیپر ہو جائے گی. تو اسی طرح زمین پر جو مختلف دور گزر چکے ہیں اور چٹان کی ڈیپر سے ڈیپسٹ لیئرز میں سے فوسلز ملتے ہیں، تو اسی لحاظ سے ان فوسلز کو ترتیب دیا جاتا ہے کہ کون سے فوسلز کس لیئر میں سے ملے. اور جیولوجسٹ کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ ایک اسپیسیفک اگر راک ہے تو اس کی ایک لیئر اسپیسیفک جو ہے ویڈتھ کی لیئر کتنے ٹائم میں بنتی ہے. تو دیکھیں جتنا پھر ان لیئرز کی تعداد کو گنا جائے گا، ایک فوسلز جو ہیں فرض کیا وہ تیسری لیئر میں سے ملے ہیں اور فوسل جو وہ چوتھی لیئر میں سے ملے ہیں، تو اسی طرح لیئرز کے بننے کی جو ٹائم ہوتا ہے، اس ٹائم سے جو جیولوجسٹ ہیں وہ یہ اندازہ لگا لیتے ہیں کہ یہ والے آرگینزم آج سے کتنا پرانے ہیں، ان تہوں کی مطلب کمپیریزن سے. سو دی اولڈر آرگینزمز موو ٹو ڈیپر لیئرز اور سیڈیمنٹ، یعنی جتنے جاندار پرانے ہوں گے وہ کہاں موجود ہوں گے؟ وہ اتنی نیچلی تہ میں موجود ہوں گے، نچلی لیئر میں. Therefore the sequence of the layers was not disturbed. تو اس طرح وہ سیکوینس جو ہے وہ بن جاتی ہے، وہ ڈسٹرب نہیں ہوتی. تو اس سے آپ کو کیا سمجھ آیا کہ یعنی یہ چٹان جو ہوتی ہے اس کی ڈفرینٹ لیئرز ہوتی ہیں اور ان لیئرز میں فوسلز موجود ہیں. تو جتنا کوئی فوسلز ڈیپر یعنی گہری نچلی لیئر میں سے ہیں، اتنا وہ آرگینزم زمین پر زیادہ پاسٹ میں تھے، یعنی زیادہ پرانے تھے. تو نیکسٹ ون ہے ڈیٹ اور ایج آف اے راک، یعنی ایک چٹان کی جو ہے وہ ایج کیسے معلوم کی جاتی ہے. ایج آف اے راک کین بی ڈیٹرمنڈ بائی کمپیئرنگ دی اماؤنٹ آف سرٹن ریڈیو ایکٹیو آئسوٹوپس پریزنٹ ان اٹ. دیکھیں آپ نے ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹس کے بارے میں پڑھا ہوگا کہ ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹس جو ہوتے ہیں، ہر ریڈیو ایکٹیو ایلیمنٹ کی ایک ہاف لائف ہوتی ہے، یہ فزکس میں آپ نے پڑھا ہوگا. تو جب ایک اسپیسیفک ٹائم جو ہے وہ گزر جاتا ہے تو اس ریڈیو ایکٹیو جو مٹیریل ہے اس کی مقدار ہاف ہو جاتی ہے، یعنی آدھی ہو جاتی ہے. تو چٹانوں میں سے ریڈیو ایکٹیو مٹیریلز کی جو مقداریں ہیں، جو اماؤنٹس ہیں ریڈیو ایکٹیو آئسوٹوپس کی، ان کا کمپیریزن کر کے بھی کسی چٹان کی ایج معلوم کی جاتی ہے. مینس کہ ایک چٹان جو ہے اس میں ریڈیو ایکٹیو آئسوٹوپ کی کوانٹٹی ہے اور کسی اور لیئر میں سے جو ہے وہ کوانٹٹی پڑی ہوئی ہے، تو وہ دیکھیں جتنا کوئی چٹان زیادہ پرانی ہوگی اس میں ریڈیو ایکٹیو آئسوٹوپس کی مقدار اتنی کم ہوگی. تو جتنا ریڈیو ایکٹیو آئسوٹوپس کی ہاف لائف ہوتی ہے، اس ہاف لائف کو دیکھتے ہوئے اور اس میں اس چٹان میں ریڈیو ایکٹیو مٹیریل کی بچی ہوئی مقدار کو دیکھتے ہوئے اس چٹان کی ایج معلوم کر لی جاتی ہے. The older sediments have less radioactive isotopes. دیکھیں نا آپ کو معلوم ہے کہ جو ریڈیو ایکٹیو مٹیریلز ہوتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ، کیونکہ وہ شعاعیں خارج کرتے ہیں، الفا بیٹا کیمرا ریز نکلتی رہتی ہیں ان ریڈیو ایکٹیو مٹیریلز میں سے، تو ریڈیو ایکٹیو مٹیریل میں سے مسلسل شعاعیں خارج ہونے کی وجہ سے اس کی مقدار کیا ہوتی جاتی ہے؟ کم ہوتی جاتی ہے. اور ایک وہ ٹائم جس میں کسی ریڈیو ایکٹیو مٹیریل کی مقدار ٹوٹل سے ہاف پہنچ گئی ہے،
तो उस टाइम को उस रेडियो एक्टिव मटीरियल की हाफ लाइफ कहते हैं। तो चट्टानों में, सेडिमेंट्स में, यानी किसी चट्टान की तहों में ये जो रेडियो एक्टिव मटीरियल्स हैं, इनकी मिकदारों काउंट करके फिर इनका कंपैरिजन किया जाता है किसी और चट्टान के साथ। तो इनमें बचे हुए रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स और उनकी हाफ लाइफ से कंपैरिजन करके किसी चट्टान की एज मालूम कर ली जाती है। दिस कंपैरिजन ऑफ लेयर्स गिव्स रिलेटिव एज ऑफ द फॉसिल्स फाउंड इन दिस रॉक, और फिर इस तरह उस चट्टान की लेयर्स में जो फॉसिल्स पड़े हुए हैं उनकी एज भी इस तरह मालूम हो जाती है। Therefore the fossils found in the same layer, यानी जो वाले फॉसिल्स एक ही लेयर में मौजूद होंगे, must be alive in the same geological time period, तो इसका मतलब वो एक ही जमीनी वक्त में मौजूद थे। जो फॉसिल्स एक ही लेयर में से मिले हैं तो मतलब वो एक ही जमाने के जानदार थे। जो फॉसिल्स जो है वो जितनी निचली लेयर में से मिले हैं, इसका मतलब वो उनसे और ज्यादा पास्ट के जमाने में यहाँ पर मौजूद थे जमीन पर। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज जो है हमने ये फॉसिल्स और जानदारों की एज के हवाले से बात की है। तो नेक्स्ट इसी को कंटिन्यू रखेंगे अगले लेक्चर में। अल्लाह हाफिज।